अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक तो सलामत रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच ते अज का एक निहायत ही अफसोसनाक वाक़या है जिहड़ा मैं थोड़ी खिदमत पेश करांदा पिया। ये 2 दिहाड़े पहले का वकूआ है। इस कहानी को पहले मैं एक निक्की जी अजकल दुआ मंगता रहा। दुआ मेरी केड़ी है कि अल्लाह पाक इस कच्चे दे डाकू वाले आईडी को तबाह करे, बर्बाद करे। अल्लाह पाक जै एक कच्चे का डाकू आईडी बनाई हुई है टिकटॉक के उत्ते जेड़ा मेरी वीडियो चोरी करके उत्था लैंदा है, अल्लाह पाक को बर्बाद करे। क्यों? उस मेरे चैनल को बर्बाद कर देता है, उस मेरे चैनल को बर्बाद करके रख देता है। फजर शाम झोली चाह के बद दुआ करें ना उसको कि अल्लाह पाक को बर्बाद करे। और ये हर वीडियो दे विच मैं हुण इसकी बर्बादी की दुआ मंगसा हर वीडियो दे विच। तो हुण आने असल कहानी वाले पासे दोस्तों। सारे नाल एक इलाका है हैदराबाद थल। हैदराबाद थल का एक नवाही इलाका है शेरगढ़। ये उत्थां एक निहायत ही अफसोसनाक वाक़या पेश है कि उत्थां एक जैली पीर नप्पन है जिसका नाम है अल्लाह बख्श उर्फ काला। काला पीर मशहूर है। यकीन करो कि इंतहाई शर्मनाक वाक़या है यार है। वो बंदा हाफिज़ कुरान, इमाम मस्जिद भी है, जुम्मा नमाज भी पढ़ांदा है। ये पहले है लइये दे विच। लइये चुवत 20-22 साल पहले ये नकल मकानी करके इत्थां आ गया शेरगढ़ दे विच। इत्थां इस पीरी मुरीदी वाला धंधा शुरू कर दिता। मत्था को पता है इन्हां पीरां कोल मर्द बहु घट वैन न होवन दे बराबर वैन। इन्हां कोल ज़्यादातर औरतां वैनियां, खास तौर पर सारे जड़ियाँ देहात दियां औरतां वो तो बहुत ज़्यादा वैनियां। 100 मसाइल होंदे, मेरा घर वाला मेरे वासी च होए, बाकी मैं सस को तंग हाँ, मैं निनाण को तंग हाँ, मैं निराणी को तंग हाँ। मैं भी 100 परेशानियां होंदियां घरों दे विच। कोई बीमारी होवे तो पीर साहब तवीज़ दो। मेरे पीर साहब क्या सी बीमारी भी है ताकि ते तवीज़ है, तेरे ते काला जादू है, तेरे ते फिनाने बंदे जादू किया है। मत जेड़े होंदे ना इन्हें फरड़ी है लोग, ये इन्हां को गल ही बहु आनी है। ये चिकनी चुपड़ी गालियां नाल जड़ा ना ये खवातीन को बेवकूफ़ बनाना और ये बंदा भी इवें करेंदा है। पुलिस वालों को दा एक अपना नैटवर्क होंदा है कि जड़ा इनते उनते पुलिस का नैटवर्क दे धरांदा भी कितें कोई मनफी सरगर्मियां तो कोनी करांदा पिया। पुलिस को इत्तला मिली है कि उन्होंने अपने नैटवर्क के जरिए कि फलां बंदा अल्लाह बख्श ना उर्फ काला पीर ये मशकूक है। उसको उनकी निगरानी करनी शुरू कर दी ने, सबूत वगैरह इकट्ठे किए ने, बस उसको अरेस्ट किया ने। जेड़े तलाशी की ने उसी का खुफिया कमरा बनाया होया है जिंदे विच उस कैमरा वगैरह लाया होया है। मत ये खवातीन को वरगला के उन्होंने नाल गैर इखलाकी हरकतां करेंदा है, मत उन्होंने वीडियो बनांदा है। कितनियां खवातीन दी वीडियोज़ उत्थों बरामद थी, उन्हें को एक USB बरामद थे ये जिंदे विच कितनियां खवातीन दियां नाजेबा वीडियोज़ उन्हें को हैं। इन्हां वीडियोज़ के जरिए ये उन्हां को ब्लैकमेल करांदा है। उन्हां दी इज्जत इस बंदे तार तार की
اور انہاں کول والا بلیک میلنگ دے ذریعے پیسے بھی یہ بندہ گھندا رہی ہے. انتہائی غلط حرکت غلیظ حرکت اس بندے کی تھی ہے. داڑھی دیکھو اس دی داڑھی رکھائی ودا امام مسجد ہاں جی میں نمازاں پڑھنا جمعہ نماز پڑھنا شکل مومنہ کرتوت کافراں ایک کافراں والے کرتوت تھی. ہوں وہ اس علاقے دے وچ تساں آپ تھوڑا اتنا امیجن کرو کہ ہوں سارے علاقے کو پتہ تو لگ گئی ہے میڈیا تے بھی خبر آ گئی ہے. ہوں جڑے جڑے گھراں دیاں خواتین اتھا وہنیاں ہیں ہوں اس خاتون کو جڑے گھر دی خاتون اس پیر کول وہندی آئی وہ کو ہوں گھر والے مشکوک نگاہاں نال دے دیں. اڑوس پڑوس دیاں خواتین جنہاں کو پتہ ہے کہ فلاں خواتین جڑیاں ہیں وہ اتھاں پیر کول وہنیاں ہیں انہاں کوئی شک دی نگاہ نال ٹھگے. ہوں جڑیاں با حیا عورتاں ہیں اول تو وہنیاں نہیں تے وہ انہیں پیراں دے جھانسے چ نہیں آندیاں انہیں پیراں کو چھنڈک کے رکھ دیاں. جڑیاں چھوڑیاں گالی دے وچ آ وڑدیاں وہ اپنا پیسے دے نقصان کریں عزت دے نقصان کریں. اللہ پاک برباد کرے یار انہیں لوگوں کو جڑے داڑھیاں رکھا کے امام مسجد ہی بنے کھڑوتے دیکھ گنو بھئی بچہ دے نال کتنے جناب جنسی اتصال تھیندا پیا. انہیں جڑے جیلی پیر ہیں اللہ پاک انہاں کو برباد کرے. انہاں کو کہیں دی عزت دا احساس ہی کونی یار. کتنے بے حس تھی گئے ہیں اساں لوگ وجہ کہ اسلام تو دوری ہے. اساں اللہ پاک کو منگنا چاہیے. وہ قادر مطلق ہے وہ ہر چیز تے قادر ہے. ہر چیز دا حل اللہ پاک نے قرآن مجید دے وچ رکھ دیتا ہے. اساں قرآن مجید کو گھراں دے وچ پڑھدے ہیں لیکن ان دا ترجمہ اساں نہیں پڑھدے. ساکو پتہ ہی کو نہیں بھئی ساکو یہ ہدایت دی کتاب ہے ساکو کیڑی ہدایت ملدی پئی ہے اس کتاب دے کول. مجھے دوستو اپنے ارد گرد نظر رکھو یہ جیاں کوئی بندہ تھوڑی تہاڑ تلے آوے تو اس کو فوراً جڑا نا پولیس کو اطلاع دیونی چاہیے. تو دوجا دوستو میری گزارش یہ ہے کہ اگر اس دے پیج تو جڑا کالا پیر ہے اس دے پیج تو کوئی ویڈیو وغیرہ یا کوئی ہو جی کہیں دوست کو آندھی ہے تو برائے مہربانی اس کو وائرل نہیں کرنا. دھیاں بھینی ساراں دیاں سانجھیں ہونیاں. اللہ پاک ہر کہیں دی عزت کو محفوظ رکھے تے اللہ پاک یہ درنداں کو بچاوے. دوستو اللہ پاک کو منگو بس. ایک اللہ پاک دی ذات ہے جیڑی انسان دی ہر ضرورت پوری کریں دی انسان دی ہر دعا اللہ پاک سن دے. یہ پیراں فقیراں کو کچھ شے کو نہیں بے. یہ جیلی ہیں جیڑے اصل پیر ہیں بہت ہی کم ہیں. انہوں دی پہچان ہی کو نہیں لوگوں کو. وہ اپنے آپ کو زیادہ شو بھی نہیں کریں دے. ہن کئی برگزیدہ ہستیاں ہن جڑیاں اللہ پاک دا کلام صرف عوام دی فلاح واسطے استعمال کریں اور جڑے اصل لوگ ہیں وہ تو کہیں کو روپیہ بھی نہیں گھندے. وہ تو دم درود کریں دیں تو فی سبیل اللہ کر لیں. جیویں کہ خواجہ محمد سلیمان صاحب ٹی بی کسرانی والے ودے نہایت غریب آدمی ہیں لیکن لالچ نہیں. کوئی بھی بندہ اس کو سڈے دم درود واسطے وہ دے میں کو صرف کرایہ آمن منجن دا ڈیوائچ میں آندا پیا. نہایت شریف آدمی. ایسیاں ہستیاں بھی تو ہیں نا. یہ جیاں ہستیاں کو تو بچنا چاہیے جڑے یہ فراڈ والے لوگ ہیں جڑے یہ نہایت فراڈ کریں. اللہ پاک ہر کہیں دی عزت کو محفوظ رکھے. جی دوستو یہ اج دا ایک افسوسناک تے شرمناک واقعہ جڑا میں تنہاں شیئر کیتا ہے.
कल बात इंशाअल्लाह कि नवी वीडियो दे नाल मिलसूँ। कल तक अपने भिरा मलिक हमीद को इजाजत, रब सोने दे हवाले। अल्लाह हाफिज़।